बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान अफेयर्स और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, किसी भी माशरे के मुस्तहकम होने और उसकी मजबूती का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि उस माशरे में बसने वाले अफराद कितने मजबूत और ताकतवर हैं, और ख़ासकर उस माशरे में बसने वाली ख़वातीन और बच्चों को कितने हुकूक हासिल हैं और किस किस्म का तहफ़्फ़ुज़ वो माशरा उन्हें फ़राहम कर रहा है, किस किस्म की तालीम व तरबियत उन्हें दी जा रही है, क्योंकि एक माँ ने ही एक माशरे को परवान चढ़ाना है और बच्चों की तरबियत उसके ऊपर मुनहसर है। आज के प्रोग्राम में हम बच्चों के हवाले से और ख़वातीन के हुकूक के हवाले से बात करेंगे कि हमारे माशरे में और ख़ास गिलगित बल्तिस्तान में बसने वाली ख़वातीन को कितने हुकूक हासिल हैं और गिलगित बल्तिस्तान के बासियों को और गिलगित बल्तिस्तान के ख़ास बच्चों को क्या हुकूक हासिल हैं और उनकी तालीम व तरबियत किस तरीके से की जा रही है और उनके क्या गिले शिकवे हैं, तो इसी पर बात करेंगे। तो आज के प्रोग्राम में जो हमारे मेहमान हैं उनका आपसे तारुफ करा दूं तो मलाइका अली हमारे साथ मौजूद हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं और मेंबर ऑफ विमेन चैम्बर गिलगित बल्तिस्तान हैं, जबकि फैज़ान अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तालिबे इल्म हैं और बच्चों और बच्चियों की तालीम के हवाले से बड़ी गुफ्तगू भी करते रहते हैं। तो आज इनसे भी बात करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। तो दोनों मेहमानों का सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि आप यहां पर तशरीफ़ लाए। मलाइका अली, आपसे बात का आगाज़ करूंगा। सबसे पहले तो ये बताइएगा, जैसा मैंने इंट्रोडक्शन में भी कहा कि ख़वातीन की तालीम बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और ख़वातीन का एम्पावरमेंट की जो हम बात करते हैं कि ख़वातीन को उनके हकूक़ मिलने चाहिए, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। कितना अहमियत देखती हैं आप इस बात की कि अगर किसी माशरे में ख़वातीन को उनके हकूक़ न दिए जाएं तो वो माशरा कहाँ पे खड़ा होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका सच टीवी का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं रिप्रेजेंट कर रही हूँ सिल्क रूट ट्रैवल एंड टूरिज़म कंपनी को और उसके साथ साथ वुमेन चैम्बर ऑफ गिलगित बल्तिस्तान को। तो सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने गिलगित बल्तिस्तान की ख़वातीन की नुमाइंदगी के लिए मुझे यहाँ पे बिठाया और इस हवाले से बात कर रहे हैं। तो सर, किसी भी माशरे में ये कहा जाता है कि कोई भी माशरा, कोई भी मुल्क, कोई भी जो है ना सोसाइटी में तब तक तब्दीली नहीं आती जब तक वहाँ की ख़वातीन वहाँ एक्टिव किरदार अदा ना करें। तो बिल्कुल इसी तरह ख़वातीन को बाख्तियार बनाना सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान की ख़वातीन की बात नहीं है, बल्कि पूरे वर्ल्ड वाइड, पूरी दुनिया में बात हो रही है। तो गिलगित बल्तिस्तान की ख़वातीन को मैं स्पेसिफ़िकली बात करूँगी क्योंकि मैं वहाँ से बिलोंग करती हूँ, मैं गिलगित बल्तिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही हूँ। तो बेसिकली ये है कि वहाँ पे एजुकेशनल जो एक लेवल है वो अब डे बाई डे वो ज़्यादा एक हाई लेवल पर जा रहा है। अच्छा। लोग स्पेशली ख़वातीन, हमारी लड़कियाँ और बेटियाँ, बहनें एजुकेशन में बहुत आगे जा रही हैं, जिसकी वजह से, और माशाल्लाह से हमारे भाई हज़रात भी पढ़ते हैं, बट उनकी एजुकेशन लेवल इतनी नहीं होती रादर देन जो ख़वातीन को मिल रही है। तो उस हिसाब से हमारे, ये उनका शौक भी होगा। हाँ, अमूमी तौर पे देखा जाए तो ख़वातीन जो हैं वो ज़्यादा तालीम की तरफ रुझान रखती हैं। एग्जैक्टली ज़्यादा रुझान रखती है, और वो क्योंकि इसलिए कि ख़वातीन के पास जो है ना अपने आप को मनवाने का, अपनी पहचान बनाने का, इसके अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं होता है। अगरचे आप एजुकेटेड नहीं होते हो, अगरचे आप जो है ना इंडिपेंडेंट होना चाह रहे हो, तो यू हैव टू कि आपने पढ़ाई जो है ना आपकी पहली सीढ़ी होती है। मैं गिलगित बल्तिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रही हूँ। डिपेंडेंट होने के लिए कि इंडिपेंडेंट? डिपेंडेंट होने के लिए। अगर आपके पास अच्छी तालीम नहीं है, अगर आपके पास कोई अच्छी स्किल नहीं है, तो आप हमेशा के लिए पेरेंट्स पे, भाई पे, वालिदैन पे, शोहर या किसी पे डिपेंड कर रहे हो। तो ये डिपेंडेंसी से जो है ना निजात हासिल करना या फिर थोड़ा सा अपने आप को इंडिपेंडेंट रखना, जो कि बुनियादी हक़ है हर एक औरत का, हर खातून का, तो उसके लिए सबसे पहली सीढ़ी गिलगित बल्तिस्तान में किसी भी कॉन्टेक्स्ट में तालीम होती है। तो इसी वजह से एक गैप हमारे बीच में आया है कि जो फिर हम ये कह सकते हैं कि मेंटल जो है ना हेल्थ का भी शिकार हो रहे हैं बच्चे और बच्चियाँ दोनों। यहाँ पे तालीम याफ्ता होने की वजह से शऊर भी पैदा होता है, दूसरी तरफ इश्यूज भी जनरेट हो रही हैं। अच्छा, इन मसाइल के ऊपर भी बात करते हैं। हमारे साथ फैज़ान भी हैं, उनसे भी बात करेंगे क्योंकि फैज़ान ख़ुद तालिबे इल्म हैं। फैज़ान, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आप गिलगित बल्तिस्तान के जो स्कूल के स्ट्रक्चर्स हैं और जो तालीमी निज़ाम है उसको किस तरीके से देखता है? जी, ये सबसे पहले तो मैं ये बोलूँगा कि हर कोई बात ये करता है कि जो आजकल के बच्चे हैं वो कल मुल्क चलाएंगे, लेकिन इस बात पे गौर कोई नहीं करता। जो आपने बात की जो कि गिलगित
کا جو اسٹرکچر ہے تعلیمی، اس میں میں نے سب سے زیادہ چیز یہ دیکھی جو کیونکہ بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں وہ جب اپنے بچوں کو اسکول بیچتے ہیں ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے کہ وہ بہت ہی پرائیویٹ یا پھر اچھے اسکولوں میں بیچ سکیں. تو جونس وہاں پہ مطلب گورنمنٹ اسکول ہیں، ان کے اندر جو ٹیچر وغیرہ ہیں وہ کوئی 30 سال پہلے ہوئے تھے وہاں پہ، ان کو مطلب بھرتی کیا گیا تھا، لیکن ان کو کوئی چینج نہیں کیا جاتا، ان کو آپ چینج نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ سے جو معیار ہے وہاں کا تعلیمی اور ساتھ میں ٹیچرز کا، وہ بہت ہی مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس لیول کا نہیں ہے جو ہونا چاہیے تاکہ بچے آگے بڑھ سکیں. اس لیے جو کافی زیادہ بچے ہوتے ہیں وہ جو کافی زیادہ مطلب پیرنٹس ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں کے لیے اپنا پورا شہر چینج کر دیتے ہیں کیونکہ وہاں پہ تعلیمی معیار وہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے. جی ملائکہ، آپ سے بھی جاننا چاہوں گا، جس طرح فیضان نے بہت اچھی بات کی کہ اسکول سٹرکچر جو ہیں وہ ہمیں وہاں پہ کسی طور پہ اس طریقے سے نہیں ملتے. گو کہ کہا جاتا ہے کہ گلگت بلتستان کا جو ایجوکیشن تعلیمی ریشو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور لیکن انہوں نے بھی بات کی کہ پرائیویٹ اسکولز کا وہاں پر بہت زیادہ رجحان ہے. تو اس حوالے سے کیا آپ مسائل دیکھتی ہیں گورنمنٹ اسکولز کا، اور اگر پرائیویٹ اسکولز کا آپس میں موازنہ کیا جائے تو گیپ کہاں پہ آ رہا ہے؟ سر سب سے پہلے تو میں آپ کو ایک یہ انفارمیشن دینا چاہوں گی کہ گلگت بلتستان میں گورنمنٹ اسکولوں کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ سیکٹرز کا بھی ایک بہت بڑا جو ہے نا ایک کنٹریبیوشن ہے فار ایجوکیشن میں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹرز آل دو فیضان کی بات کے ساتھ میں ایگری کرتی ہوں کہ ڈفرینسز ہیں. گورنمنٹ اسکولوں میں مزید جو ہے نا، انہوں نے ایک اچھا پوائنٹ ریز کیا کہ وہاں پر بہت سے لوگوں کے اس طرح کے اسکولز نہیں مل رہے جس کی وجہ سے انہیں یہاں پہ شفٹ ہونا پڑے. اسی بات کو میں سیکنڈ کرتے ہوئے میں آگے بڑھ رہی ہوں سر کہ وہاں پہ اچھے اسکولز بھی ہیں لیکن کچھ علاقوں میں، کچھ جگہوں میں بالکل بھی نہیں ہے. 2011 اور 12 کے سروے کے مطابق سر وہاں کی جو ہے نا لٹریسی ریٹ تھی 38% اور فیمیل لٹریسی ریٹ تھی کوئی 17-16%، بہت کم تھی. اس کے بعد 2017 میں ایک سروے ہوا ہے، اس کے مطابق وہاں کی لٹریسی ریٹ 80% ہو گئی ہے. اور اب ریسنٹ اس کا ہو سکتا ہے کم تو نہیں ہوتا جائے گا، بڑھتا ہی جائے گا. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ سر وہاں پہ پرائیویٹ سیکٹرز بھی گلگت بلتستان کے کچھ ایریاز میں لائک ناردرن ایریاز کے جو ہے نا پنیال سائٹ ہے، اشکومن سائٹ ہے، ہنزا سائٹ میں اگر آپ دیکھیں گے تو وہاں پہ پرائیویٹ سکولز کا بھرپور جو ہے نا ایک بہت اچھا کردار ہے. جیسے کہ آغا خان ایجوکیشن سروسز میں آغا خان ہائر سیکنڈری اسکولز ہے اور اے پی ایس ہے، دیگر بڑے اسکول ہے، تو بڑے بڑے اسکولز ہیں. ان کا جو ہے نا ایک اچھا امپیکٹ پڑ رہا ہے اور اس کی وجہ سے جو ہے نا گورنمنٹ اسکولز کو بھی پش کیا جاتا ہے کہ تعلیمی نظام کو، تعلیمی معیار کو بہتر بنایا جائے. لیکن گیپ کہاں پہ آ رہا ہے یہ اس حوالے سے بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کہاں پہ گیپ ہے؟ جس طرح انہوں نے ایک پوائنٹ ریز کیا کہ ٹیچرز کی اپائنٹمنٹ سالوں کی ہے اور ان کا ادھر ادھر تبادلہ نہیں. جی وہ اس طرح آ رہا ہے سر کہ وہاں پہ یہ ہو رہا ہے کہ ٹیچرز جو ہوتے ہیں نا بہت پرانے ٹیچرز، ان کا تبادلہ یہ اب ہم گورنمنٹ کو کچھ کہہ تو نہیں سکتے کیونکہ یہ ہر بندہ آج کل ہر شہری جاگا ہوا ہے، ہر کسی کو پتہ ہے کہ ٹیچرز کو ایسے رکھا جاتا ہے کہ فلانا ٹیچر اس ایریا سے بلونگ کرتا ہے تو اس ٹیچر کو اس جگہ جو ہے نا اپوائنٹ کرو، وہاں سے ہی وہ ریٹائرڈ ہوتا ہے. تو ٹیچرز کا تبادلہ جو ہے نا اور پھر نئی ٹیچرز کو جو ہے نا آپ لے لیتے ہو، بھرتی کرتے ہو، تو یہ وہ ایک اچھا جو ہے نا ایک چینج آتا ہے سوسائٹی میں. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ ایک ٹیچر ہے اور اس اسٹوڈنٹ کے بیچ میں جو ایج گیپ آتا ہے اس حساب سے ٹیچر کے پاس نالج ہوتا ہے بٹ ٹیچر ہاؤ ٹو ڈیلیور ٹیچر کو پتہ نہیں ہے. اور بچے کی جو مینٹل کیپیبلٹی ہے، مینٹل جو ایک بچے کے اندر جو ایک جو ہے نا ایک مینٹل جو ایک چیز چل رہی ہے وہ ٹیچر نہیں سمجھ پا رہے. تو ٹیچرز کو یا تو ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ کیا جائے، جو ان کو جو ہے نا ٹائم ٹو ٹائم ٹریننگز دیا جائے، یا تو پھر ٹیچرز کو تبدیل کرتے رہے تاکہ ہر سائیکل میں ہر بچہ نہ کسی ایک اچھے ٹیچر سے بھی ہو گزرے، ایک اچھا ایکسپیرینس بھی ہو. جس کی وجہ سے بہت سارے بچے ایسے ہوتے ہیں جو اچھے اسکولوں میں پڑھتے ہیں یا پھر گورنمنٹ اسکول میں بھی پڑھتے ہیں، شارپ بچے ہوتے ہیں، ذہین بچے ہوتے ہیں، وہ اپنے ٹیچر سے مطمئن نہیں ہوتے ہیں. تو ان کو ہمیشہ شکایت ہوتی ہے کہ ہمارے ٹیچر ہم سے
उस तरीके से नहीं, उस्ताद हमेशा तेज हुआ करता है, लेकिन एक सिनेरियो ऐसा हो जाता है क्योंकि उस्ताद का अपना एक वर्थ है, अपना एक मकाम है, उसमें बच्चे को पहुंचने में टाइम लगेगा, लेकिन एक गैप जरूर यहाँ पर पाया जाता है। तो उस गैप को कम करने के ना हमारे पास सोल्यूशन ये है कि अपडेट रखा जाए, टीचर ट्रेनिंग्स को जो है ना प्रमोट किया जाए, टाइम टू टाइम टीचर ट्रेनिंग्स को प्रमोट किया जाए, और करिकुलम को भी थोड़ा सा ना आप अपडेट वक्त के मुताबिक अपडेट करते रहना चाहिए। नाज़रीन, ब्रेक ले रहे हैं, यहाँ पर ख़वातीन और बच्चों की तरबियत के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान की ख़वातीन के मसाइल के ऊपर और बच्चों के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे हैं। फैज़ान, ये बताइएगा, जैसे मलाइका ने अभी कहा कि बच्चों को अपने इसातिज़ा से भी बहुत ज़्यादा शिकायत होती हैं, इसातिज़ा का जो पढ़ाने का तरीक़ेकार है वो उतना मुतासिर नहीं होता, हालांकि मुतासिर होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो मुतासिर कुन होगा तभी बच्चे जो हैं वो तालीमी मैदान में आगे बढ़ सकेंगे। तो इस तमाम मामलात को किस तरीके से देखते हैं कि जब बच्चे स्कूल जाते हैं और अगर वहाँ पर उन्हें एक मुतासिर कुन शख्सियत ना मिले जिसने उनकी तरबियत करनी है, जिसने उन तक तालीमी जेवर को, तालीम को पहुंचाना है, तो फिर कैसा महसूस होता है? जी, अगर आपका मतलब उस्ताद जब तक सही नहीं होगा, आपको तालीम एक बोझ लगेगी। तालीम एक बोझ नहीं है, तालीम आपके जहन को खुला करता है और तालीम एक नेमत है। लेकिन अगर आपका जो उस्ताद है, जब तक वो सही नहीं होगा, आपको मतलब ये लगेगा कि आपको एक चीज़ फोर्स की जा रही है आपके ऊपर जो आपको खुद अच्छी नहीं लगती। तो मैं ये समझता हूँ कि जब तक टीचर आपके अच्छे नहीं होंगे तब तक आपको जो तालीम का मयार है ना कि वो बढ़ेगा, और जो तालीम का जो मतलब बच्चों के अंदर जो वो है कि एक आगे बढ़ने की जो कोशिश है वो बिल्कुल नहीं आएगी। तो इसलिए टीचर का अच्छा होना बहुत ही ज़रूरी है। अच्छा फैज़ान, ये बताइएगा कि टीचर का, जिस तरह आप कह रहे हैं, अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर टीचर जिस आज मार नहीं प्यार का एक कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट को किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि आप एक स्टूडेंट हैं और बाज़ औक़ात हम खुद भी वहाँ पे क्लास में मौजूद होते हैं, तो हम कहते हैं यार ये टीचर बहुत ज़्यादा सख्त है, और एक टीचर है जो बहुत ज़्यादा मारने वाला होता है, उसका भी एक डर होता है, और एक टीचर जो होता है वो बहुत ज़्यादा नर्म होता है, तो उसकी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा भी बच्चे उठाते हैं। तो इस तरीके को किस तरीके से देखते हैं कि ये मार नहीं प्यार वाला कॉन्सेप्ट कितना आपको अपील करता है बच्चों को, खुसूसी तालिब इल्म की हैसियत से? जी, मैं आपको एक बात बताता हूँ। फिनलैंड जो इस वक्त दुनिया की तालीम में टॉप कंट्री नंबर 1 फिनलैंड है। उनका जो सबसे बड़ा जो उन्हें चेंज किया अपने सिस्टम में, उन्हें ये किया जो बच्चा और साथ में जो मतलब टीचर है उन्हें मतलब रिलेशंस को ठीक करने की कोशिश की, सिर्फ और सिर्फ मतलब पढ़ाई में नहीं, कि वो आपस में एक दोस्त की तरह हैं। उन्हें जो आपके मतलब टीचर्स हैं उनके साथ ट्रिप्स बाहर मतलब अरेंज कराए, ताकि वो आपस में घुल सकें, मिल सकें और साथ में एक दूसरे को जान सकें। तो जब तक टीचर प्यार से बात नहीं करेगा और साथ में और जो बच्चा है वो मतलब उस बच्चे से जब तक वो प्यार से बात नहीं करेगा तब तक मतलब मैं नहीं समझता कि जो बच्चा है वो उस अपने मतलब मौजू को सही तरह समझेगा। और साथ में जो आपने बात की कि जो मतलब उनकी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा उठाया जाता है, उसको किस तरीके से डील करते हैं? जी, ये तो मेरे ख्याल से ये मतलब जब बहुत ज़्यादा सख्त होते हैं टीचर, ये उसका एक मतलब एक साइड इफ़ेक्ट है। जब एक टीचर बहुत ज़्यादा सख्त हो रहा है और एकदम आपको एक बहुत ज़्यादा मतलब नर्म मिल रहा है, तो आप मेरे ख्याल से मतलब ये ज़ाहिर सी बात है वो उसका फ़ायदा ही उठाएंगे। तो ये मतलब इसी का एक साइड इफ़ेक्ट है। अगर सारे के सारे मतलब टीचर बहुत ही एक अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ एक दोस्त की तरह रहेंगे, तो ये मेरे ख्याल से ये आपको देखने को इतना ज़्यादा नहीं मिलेगा। यानी ये गैप जो है बहुत ज़्यादा सख्ती की वजह से है कि अगर आपको कोई नर्म टीचर मिल जाए तो उसकी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा उठाना है। मलिक, ये बताइएगा कि इसी चीज़ को मैं थोड़ा सा और इलाबोरेट करूं कि सर टीचर का रोल बच्चे की ज़िंदगी में सिर्फ ये नहीं है कि वो उसको करिकुलम पढ़ाए, एक स्पेसिफिक कोर्स दिया गया है वो बच्चे को पढ़ाए और उसके बाद बच्चा एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स ले और फिर उसे शाबाश दी जाए और टीचर का रोल ये नहीं है। आपने बहुत अच्छे नंबर लिए। टीचर बेसिकली बच्चे को बना रहा है, तो बच्चे के कैरेक्टर को इनबिल्ड कर रहा है, बच्चे को साइकोलॉजिकली, बच्चे को मेंटली, बच्चे को हर लिहाज से टीचर बच्चे की ना अपब्रिंगिंग कर रहा है। तो उसमें टीचर का रोल
जैसे स्ट्रिक आपने कहा कि मार या प्यार, तो मार जब होगी तो वो बच्चे का टीचर के साथ क्लोजनेस, अफिलिएशन जो होती है वो ख़त्म होगी, आहिस्ता आहिस्ता कम होती चली जाएगी। क्योंकि पेरेंट्स अगर मारते भी है ना सर तो बच्चे पेरेंट्स से दूर नहीं होते, क्योंकि उनका एक अलग रिलेशन है, ब्लड रिलेशन है, बट टीचर्स के साथ आपका एक स्पिरिचुअल रिलेशन होता है। उस स्पिरिचुअल रिलेशन को बिल्ड करने के लिए आपको हमेशा आजिज़, आपको हमेशा जो है ना प्यार और मेहरबान, यस एग्जैक्टली, आप इस ताल्लुक को ऐसे बताएं कि स्पिरिचुअल रिलेशन हम कैसे रखते हैं। अच्छा मलाइका, इस पे मजीद मैं बात करूंगा फैज़ान से, लेकिन आप मुझे ये बताइए कि ख़वातीन को स्पेशली गिलगित बल्तिस्तान के अंदर बच्चियों को क्या तालीमी मसाइल देखते हैं? क्योंकि जिस तरह आपने कहा कि बहुत से इलाकों में स्पेसिफिक स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, लेकिन वो भी बहुत दूर दूर हैं, बहुत ज़्यादा मुसाफत पर हैं, और ये कहा जाता है कि बहुत से जो बच्चियां हैं वो तो अपने ज़ोर पे कहीं ना कहीं ज़ोर लगा के लाइक इंडिपेंडेंट होने के लिए, आगे बढ़ने के लिए कोई ना कोई कोशिश ज़रूर करती हैं, लेकिन उनको कहा जाता है भाई मैट्रिक तक रहो, बस मैट्रिक बड़ी तालीम हुआ करती है लड़कियों के लिए, उसके बाद तो इनके लिए घरदारी और खानादारी है। तो क्या मसाइल हैं गिलगित बल्तिस्तान में? सबसे पहले तो सर आपको पता ही है गिलगित बल्तिस्तान जो है पहाड़ी इलाका है, और ऐसा इलाका है कि वहाँ पे आपको स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी तो खैर एक ही है, दूर दराज मिलेंगे, आपको घंटों चल के स्कूल जाना है, और वो रास्ते भी इतने ख़तरनाक होते हैं, कभी बारिश हो तो पत्थर गिरने के खदशात होते हैं, सैलाब आने के खदशात होते हैं, तो बहुत सारे हर्डल्स को, और कहीं पे ऐसी जगह है कि दरिया है, पुल नहीं है, तो वो पत्थर रखे हुए हैं, इस तरह से बच्चे मुश्किल से निकल के जाते हैं। तो बहुत सारी मुश्किलात का सामना बच्चों को, ख़ास तौर पर बच्चियों को है ये मुश्किलात, क्योंकि 2-2 घंटे का सफ़र अगर आप तय करते हैं, पहाड़ी इलाका है, तो आपको बहुत सारी मुश्किलात आते हैं कि आपको किसी ने पिक एंड ड्रॉप देना है, अदरवाइज आप अकेले एक पहाड़ी इलाके से या फिर किसी ऐसी जगह में, सुनसान जगह से आप अकेले नहीं आ सकते हो। तो ख़वातीन के लिए चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं। इन चैलेंजेस के बावजूद वहाँ की ख़वातीन, मैं आपको बताती चलूँ कि बहुत करेजस है, बहुत ज़्यादा करेजस है, और पेरेंट्स भी, हम ये नहीं कह सकते हैं कि जो है ना वहाँ के लोग इलिटरेट है तो सपोर्ट, बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है हर चीज़ें, लेकिन वहाँ पे इकोनॉमिकल इश्यूज़ हैं, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान को आप देखें ना कि पाकिस्तान का एक फार फ्लंग एरिया है, वहाँ पे ना कोई इंडस्ट्रीज़ है, वहाँ पे ना कोई इस तरह कोई बिज़नेस वगैरह है, वहाँ पे कुछ इस तरह के जो है ना फाइनेंशियल कोई फैसिलिटी वहाँ पे नहीं है इतनी ज़्यादा। तो गवर्नमेंट के भी थोड़े बहुत वहाँ पर आपको उस हिसाब से आपको सीट्स मिलती है, तो इतने लोग जो है ना एम्प्लॉय नहीं होते। बाकी पर्सनल जो सेल्फ बिजनेस करते हैं, छोटे मोटे बिजनेस करते हैं, उससे लोग, लेकिन वहाँ के लोगों के अंदर डिग्निटी है, मेहनत करते हैं, और जितना उनके पास है उसमें रह के बच्चों को पढ़ाते हैं। लेकिन बच्चियों में सर एक इशू ये आता है कि ज़्यादातर पेरेंट्स ये करते हैं कि बेटों को सपोर्ट करते हैं, वो जस्ट बिकॉज ऑफ कि उनका माइंड सेट है कि उनको फाइनेंशियल सपोर्ट की इन फ्यूचर नीड है। अच्छा, जिस तरह आप कह रही हैं कि ज़्यादातर लोग जो है अपने बेटों को सपोर्ट करते हैं, ये जो डायलेमा है, ये हम सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान नहीं बल्कि ऑल ओवर अगर हम थर्ड वर्ल्ड में देखें तो ये बहुत ज़्यादा है। अगर हम वेस्ट में देखें तो इस तरह हमें नहीं मिलता इस तरह के रुझान, हालांकि हम आइडियलाइज तो बहुत सी चीज़ों को करते हैं, बहुत से एजुकेशन सिस्टम्स को करते हैं, लेकिन ये जो डायलेमा है थर्ड वर्ल्ड के अंदर बहुत ज़्यादा मिलता है। लेकिन अगर हम अपने रिलीजन को फॉलो करें, अगर हम ख़त्मी मरतबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को देखें, तो आप जिस तरह फरमाते हैं कि तालीम जो है मर्द और औरत के ऊपर लाजिम और मलजूम है, दोनों के ऊपर बराबर है, ठीक है, तो इस चीज़ को हम बिल्कुल निगलेक्ट किए होते हैं, तो इसको कैसे देखते हैं? सर ये देखें ना कि इस्लाम एक बहुत खूबसूरत मज़हब है, और जिसने हकीकी मानों में औरत को आज़ादी दी। एग्जैक्टली, इस्लाम ने हकीकी मानों में औरत को आज़ादी दी है, लेकिन इस्लाम को हम समझ नहीं पा रहे हैं। ठीक है, हम शायद, या फिर ये कहें कि हम वो डुअल मुस्लिम हैं जो मानते कुछ और है, करते कुछ और हैं। जब प्रैक्टिकल लाइफ में आ जाते हैं तो बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि एक बेटा है एक बेटी है, तो वो जो है ना बेटे को चाहते हैं कि प्रमोट करते, पहले बेटा आ जाए। क्यों? क्योंकि ये माइंड सेट हो गया है सर कि बेटे ने, हालांकि बेटी जितनी मर्जी लाइक हो, उनका जो माइंड सेट है वो उनको इस बात की इजाजत नहीं दे रहा होता कि उसको हमने प्रमोट करना है उसके मुकाबले में। सर आप देखिए, जब बेटी पैदा होती है तो घर में खुशियां नहीं मनाई जाती हैं, और जब बेटा पैदा होता है घर को जो है ना बड़ा सजाया जाता है, काफ़ी दिनों तक सेलिब्रेशंस होती है। बिल्कुल इसी तरह जब नर्चरिंग होती है बेटा और बेटी की, अब ये चीज़ हम ग्रास रूट लेवल पे जाके मैं अब बताना चाहूँगी सर कि बेटा और बेटी में फ़र्क
یہ جو وومن امپاورمنٹ کی بات ہو رہی ہے نا، یہ وہاں پر نہیں ہوتی ہے کہ جب آپ کی بیٹی میٹرک کلاس میں آئے آپ اس کو جاب کرنے کی پرمیشن دو یا جب وہ دنیا میں آتی ہے تب سے شروع ہو جاتی ہے. وہ امپاورڈ تب ہوتی ہے جب وہ ماں کے پیٹ کے اندر ہوتی ہے. وہ ماں کتنی امپاور ہے، اس ماں کو آپ نے کتنا ذہنی غلام بنا کے رکھا ہے، تو اس سے جو بچہ بچی جنم لے گا وہ تو امپاورڈ کیسے ہو سکتا ہے؟ اچھا، اس مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کے حوالے سے بھی ذرا بات کرتے ہیں، لیکن بریک لے رہے ہیں. یہاں پر خواتین اور بچوں کی تربیت کے حوالے سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک جی ناظرین. گلگت بلتستان کی خواتین کے مسائل کے اوپر اور بچوں کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں. فیضان، یہ بتائیے گا، جیسے آپ نے ایک ٹیچر اور اسٹوڈنٹ ریلیشن کی بات کی، ہمارے ہاں عمومی دیکھا جاتا ہے کانسیپٹ یہ ہے پیرنٹ ٹیچرز میٹنگ ہوتی ہیں، پیرنٹس بلا لیے جاتے ہیں، ٹیچرز بیٹھ جاتے ہیں اور پھر وہ ان سے گفت و شنید کر رہے ہوتے ہیں، اور جس کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہوتی ہے وہ وہاں پہ موجود نہیں ہوتا. اس چیز کو آپ کتنا مس کرتے ہیں کہ اس بندے کا وہاں پر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے؟ یعنی کہ میں اس طالب علم کی، اس اسٹوڈنٹ کی بات کر رہا ہوں جس کے بارے میں پیرنٹس اور ٹیچر بات کر رہے ہیں. اور کیا ہی وہ اچھا آئیڈیا ہو کہ جس طرح پیرنٹ ٹیچرز میٹنگ ہوتی ہے اس طرح اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کی بھی میٹنگز ہوا کریں؟ جی، جو آپ نے بات کی کہ جو ہے مطلب اسٹوڈنٹ اس کا وہاں پہ ہونا ضروری ہے. جو ہمارا نظام ہے، جو مطلب موسٹ آف دا پاکستان کے تھرو آؤٹ ہے جو نظام ہے، میرے خیال سے کیونکہ جب مطلب ایک پیرنٹ ٹیچر میٹنگ ہوتی ہے تو پاکستان میں مطلب آپ کہہ لیں کہ زیادہ تر علاقوں میں یہ ہوتا ہے، اسکولز میں یہ ہوتا ہے کہ پیرنٹ ہوتا ہے وہ مطلب جو آپ کا ٹیچر ہوتا ہے وہ خالی پیرنٹس مطلب شکایتیں لگا رہا ہوتا ہے کہ آپ کے بیٹے نے یہ کیا، آپ کے بیٹے نے وہ کر دیا. تو میرے خیال سے جب اس وقت وہاں پہ جب وہ مطلب اسٹوڈنٹ ہوگا اس کے اوپر کوئی مطلب پازیٹیو امپیکٹ نہیں پڑے گا، اس کے اوپر مطلب یہی لگے گا کہ میں تو کسی کام کا ہی نہیں ہوں، میں بس میں مجرم ہی ہوں، میں جو بھی کر رہا ہوں میں مطلب میں غلط ہی کر رہا ہوں. تو یہ پڑے گا. لیکن اگر ہمارا مطلب سسٹم چینج ہوتا اور یہ مطلب فوکسڈ ہوتا کہ مطلب یہ بات کریں کہ اس کو ہم لوگ کس طرح مطلب ٹھیک کس طرح کر سکتے ہیں. پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ ٹیچر کے اوپر ڈال دیتے ہیں کہ آپ نے خراب کیا، اور وہ ساتھ میں پیرنٹس کے اوپر ڈال دیتے ہیں کہ آپ نے تو گھر سے یہی سکھا کے بھیجا تھا تو اسی وجہ سے ایسا. تو پھر جو ہوتا ہے وہ پھر جو مطلب اسٹوڈنٹ ہوتا ہے وہ خود ہی سمجھتا ہے کہ میں سیکھوں کہاں سے، یا میں یہاں سے یا وہاں سے سیکھوں. یعنی وہ خود کنفیوژن کا شکار رہتا ہے کہ کس طریقے سے. یعنی اس تمام صورتحال میں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دونوں طرف سے اسٹوڈنٹ کے لیے، بچے کے لیے ایک پازیٹیو رسپانس کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے؟ بالکل ہونا ضروری ہے. جب تک پازیٹیو رسپانس نہیں ہوگا تب تک وہ سیکھے گا نہیں. کیونکہ ہیومنس کی جو مطلب ٹین ایج ایئرس کی میں اگر بات کروں تو ایک یہ مطلب سب میں پایا جاتا ہے کہ وہ بہت زیادہ مطلب ریبیلیس ہوتے ہیں. آپ ان کو جو بھی بولیں گے وہ مطلب اس کا الٹ مطلب کرنے کی کوشش کریں گے. تو جب تک آپ ان کو پیار سے نہیں سمجھائیں گے، جب تک آپ ان کو صحیح طرح نہیں سمجھائیں گے، مثال دے کے نہیں سمجھائیں گے، تب تک وہ سمجھیں گے نہیں. تو میں تو یہاں پر میں اپنی ذاتی طور پہ ایک رائے بھی دینا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پر ایک یہ سوچ بھی ہونی چاہیے، اس سے آپ کتنا ایگری کرتے ہیں، کہ جب آپ اپنے اسٹوڈنٹ کو، اپنے بچے کو یا بچی کو، جس کو آپ بات کر رہے ہیں جس کے بارے میں، اگر آپ اس کے سینیریو میں اپنے آپ کو رکھ کے دیکھیں تو کتنا ہی اچھا ہوگا. کیونکہ آپ بھی کبھی بچے تھے اور بچے سے پھر بڑے ہوئے، بڑے ہو کے اماں ابا بھی بنے، اور پھر بچے سے ہی بڑے ہو کے آپ ٹیچر بھی بنے. لیکن عمومی طور پہ اس طرح نہیں ہوتا. پیرنٹ جو ہیں وہ اپنے آپ کو اس بچے کی جگہ پہ بھی رکھ کے نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ کبھی ہم بھی اتنے تھے، اور جو ٹیچر ہے وہ بھی اپنے آپ کو وہاں نہیں رکھ رہا ہوتا کہ ہم بھی اتنے تھے. یہ میں آپ کی بات سے بالکل ایگری کروں گا. پیرنٹس یہ بات مطلب بھول جاتے ہیں کہ وہ بھی ایک ٹائم پہ بچے ہی تھے، اور جو ان کے بچے کر رہے ہیں یہ مطلب ایک نارمل ہوتا ہے، یہ ہر جگہ پہ ہوتا ہے. پیرنٹس یہ سمجھتے ہیں، ہر پیرنٹ یہ سمجھتا ہے کہ جو ان کا بچہ ہے وہ بالکل مطلب پرفیکٹ ہونا چاہیے، نہ وہ کوئی شرارت کرے، نہ وہ اس سے کوئی غلطی ہو. بس وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا بیٹا ہر چیز میں سب سے ٹاپ پہ ہونا چاہیے. یہ میں بات کروں تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی بات کروں، موسٹ آف دا ٹائم کچھ فرسٹ ورلڈ میں بھی ہوتا ہوگا، لیکن موسٹ آف دا ٹائم یہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی پرابلم ہے کہ جو پیرنٹس ہیں وہ اپنے بچوں سے بہت زیادہ مطلب ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کا بچہ بہت کچھ کرے گا ان کے لیے.
تو آپ کی بات اگر اس کا رجحان کسی اور شعبے کی طرف ہے, مثال کے طور پہ اگر وہ انجینئر بننا چاہتا ہے تو وہ اس چیز پہ باور ہوں گے نہیں ہم نے اس کو ڈاکٹر ہی بنانا ہے, تو نہ کبھی ڈاکٹر بن سکے گا اور نہ کبھی انجینئر بن سکے گا. ملائکہ یہ بتائیے گا, ایڈ آن بھی کیجیے گا, لیکن یہ بتائیے گا کہ جس طریقے سے ہم نے ابھی یہ بات کی بچوں کی پرورش کے حوالے سے, کہ وہاں پر بچے کی پرورش میں ہمیں سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس جگہ پہ رکھ کے دیکھیں, تو اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ سر اسی بات کو میں ایڈ آن کر کے یہی فارمولا جو ہے نا خواتین پہ بھی امپلیمنٹ ہو رہا ہے, جیسے کہ بچے پہ ہو رہا ہے نا کہ وہ انجینئر بننا چاہ رہا ہے, اس کو ڈاکٹر بنایا جا رہا ہے, سیم یہی چیز خواتین پہ بہت زیادہ ہو رہا ہے کہ لڑکیوں کے لیے وہاں پہ خواتین کا تو اس لیے ہے کہ وہ خاتون ہے, ہاں جی بالکل, تو اس وجہ سے اس کے اوپر زیادہ ذرا روب آ جائے گا. اس کے لیے جو ہے نا 3-4 ایسے ڈیزگنیشنز فکس مائنڈ سیٹ کے لوگوں نے فکس کیا ہے کہ لڑکی ہے تو ٹیچر بنے گی, نرس بنے گی, اور یہ اس سے باہر لڑکی نہیں جا سکتی ہیں. تو یہ جو ہے نا فکس مائنڈ سیٹ کے لوگ ہیں زیادہ تر, ہمیں یہ مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے. اگر وہ لڑکی انجینئر بننا چاہتی ہے تو وہ نہیں بن سکتی, اگر وہ لڑکی پائلٹ بننا چاہتی ہے تو وہ نہیں بن سکتی کیونکہ وہ ایک لڑکی ہے, اس وجہ سے وہ پائلٹ نہیں بن سکتی. اگر وہ کسی اور شعبے میں جانا چاہتی ہے تو وہ نہیں کر سکتی کیونکہ وہ لڑکی ہے, اس لیے وہ نہیں بن سکتی. اور اس کو توڑ دیا جاتا ہے, اس کو بول دیا جاتا ہے کہ تم لڑکی ہو, یہ لڑکیوں کے بس کا کام نہیں ہے. اور چھوٹی چھوٹی باتوں میں یہ جو ہے نا احساس دلایا جاتا ہے کہ لڑکی ہو اپنے حد میں رہے, یہ کام تمہارے بس کی بات نہیں ہے. آپ دیکھیں لڑکی عورت فزیکلی بھی مرد سے زیادہ اسٹرانگ ہے, اس بات سے آپ ایگری کریں گے, کیونکہ مرد چلو جنگ لڑتا ہے زیادہ سے زیادہ کیا کرتا ہے, لیکن عورت ایک بچے کو جنم دیتی ہے, ایک انسان کو جنم دیتی ہے. دنیا کا سب سے مشکل کام وہ ہوتا ہے جو ایک عورت کرتی ہے. اس کا مطلب عورت سب سے زیادہ برداشت کرنے والی چیز ہے, اور اسی نے ہی آگے ایک پورے خاندان کو اور پھر خاندان کے ساتھ ساتھ ایک پورے معاشرے کو پروان بھی چڑھانا ہے, کیونکہ جس بچے کو اس نے جنم دیا اس کی تربیت کی بھی ذمہ داری اس کے اوپر ہے, اور جیسی اس کی تربیت ہوگی ویسا ہی آپ کو معاشرہ نظر آئے گا. تو اس لیے سر عورت کو امپاور کرنا اس لیے ضروری ہے کہ ایک عورت خود فیصلہ لے سکے کہ میں کیا چیز ہوں, میں کیا کر سکتی ہوں, میرے اندر کون سی صلاحیتیں ہیں. ہاں اگر میں اسٹرانگ نہیں ہوں نا, یہ بات میں خود تسلیم کروں, کوئی اور مجھے ڈکٹیٹ نہ کرے کہ آپ اسٹرانگ نہیں ہیں, میں کون سا کام کر سکتی ہوں, میں کون سا کام نہیں کر سکتی ہوں, میں کس فیلڈ کے لیے بہترین ہوں, میں گھر کے اندر گھر سے باہر اپنے لیے اپنی زندگی کے فیصلے لینے کی حقدار ہوں. اور یہ بنیادی رائٹ سے, ہیومن رائٹ کے حساب سے بھی اسلام کے اندر بھی ہے, ہر انسان کا یہ حق ہے. تو عورت بھی انسان ہی ہے, اس حساب سے دیکھا جائے تو عورت پہ بھی اس طرح کی پابندیاں کہ آپ نے شادی اس سے کرنی ہے, اس سے نہیں کرنی. ہاں جی, آپ لڑکی ہو تو آپ نے فیملی سے باہر نہیں کرنی, آپ نے فلاں ریلیجن کے لوگوں سے نہیں کرنی. یہ جو جتنے بھی ریسٹرکشنز آ رہے ہیں نا, ان کی وجہ سے ہی ایشوز بھی جنریٹ ہو رہے ہیں, کیونکہ آپ نے آلریڈی ذہن میں ڈال دیا کہ یہ نہیں کرو وہ نہیں کرو. تو یہ ہیومن نیچر ہوتا ہے, جس چیز سے منع کیا جائے اٹریکٹ ہوتا ہے. اچھا یہ بتائیے گا ملائکہ, ہم نے آج بہت زیادہ بات کی مائنڈ سیٹ کے حوالے سے, اس مائنڈ سیٹ کو بدلنے کے لیے کیا آپ کے پاس فارمولا ہے, آپ کی سوچ ہے کہ اس مائنڈ سیٹ کو بدلا جائے؟ ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ بھی کس طریقے سے دیکھتی ہیں, ایز اے ورکنگ ویمن بھی کس طریقے سے دیکھتی ہیں؟ سر میں نے جہاں تک دیکھا ہے یہ مائنڈ سیٹ چینج کرنے کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ ماؤں کو تربیت دینے کی ضرورت ہے. کیونکہ آپ دیکھیں کہ بیٹا بیٹی مرد عورت دونوں کی جو ہے نا پرورش اور تشکیل عورت ہی کرتی ہیں, ماں کی شکل میں کرتی ہیں. تو وہ اس عورت کی پریگننسی سے لے کے اس بچے کا جوان بالغ ہونے تک کی تربیت ماں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو ہمیں پہلے عورتوں کو بھی امپاور کرنا چاہیے, پھر اس ماں کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچے کو کیسے تربیت کرتی ہے. یعنی کہ ماں کا جو ہے طاقتور ہونا اور اس کو امپاورمنٹ بہت زیادہ ضرورت ہے. فیضان سے آخری پوائنٹ لینا چاہوں گا کیونکہ وقت ختم ہو چکا ہے. فیضان یہ بتائیے گا شارٹلی سا کہ پیرنٹس, ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے رشتے کو کس طریقے سے بہتر کیا جا سکتا ہے, کون سا ایسا فارمولا اپنایا جا سکتا ہے کہ ان تینوں کے تعلق کو یہ جو ٹرائی اینگل ہے پرفیکٹ بنے؟ سب سے پہلے تو جو ہمارے ٹیچرز ہیں ان کو اس طرح سے ٹرین کرنا چاہیے. یہ مطلب باہر کے ملکوں میں ایک کورس ہوتا ہے 1 سال کا, جس میں آپ کو سکھاتے ہیں کہ آپ بچے کے ساتھ کس طرح مطلب کنیکٹ ہو سکتے ہیں. سب سے پہلے ان کو ٹرین کرنا چاہیے کہ آپ مطلب ایک بچے کو آپ نے کس طرح مطلب کنیکٹ کرنا ہے. آپ صرف سمپل ایک ٹیسٹ پاس نہیں کرا رہے یا اس کے آپ مارکس نہیں بڑھا رہے ہیں, آپ ایک نیکسٹ جو مطلب جنریشن ہے آپ اس کو ریز کر رہے ہیں. تو ٹیچرس کے لیے سب سے پہلے تو مطلب یہ ہونا چاہیے, جب یہ مطلب کنیکشن اچھا ہوگا
تو اور ان تینوں کو آپس میں فرینڈلی ہونا چاہیے تاکہ یہ ٹرائی اینگل جو ہے بہت اچھے سے بن سکے. ملائکہ علی سوشل ایکٹیویسٹ ممبر آف ویمن چیمبر گلگت بلتستان, جبکہ فیضان علی ہمارے ساتھ موجود رہے. آپ دونوں کا بہت زیادہ شکریہ. اور خواتین کے حوالے سے ہم نے بات کی اور ساتھ ہی ساتھ بچوں کی تربیت کے حوالے سے بھی ہم نے بات کی. تو پیرنٹس, ٹیچر اور اسٹوڈنٹس کا ٹرائی اینگل بننے کے لیے تینوں کے تعلق کا مضبوط ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, اور تینوں کے درمیان ایک دوستانہ تعلق ہو تو زیادہ اچھا ہے. اور خواتین کے لیے خصوصی طور پر ماؤں کا طاقتور ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ انہوں نے ایک معاشرے کو پروان چڑھانا ہے. کیونکہ اپنے خاندان کی تربیت کریں گی تو وہی خاندان معاشرہ بن کے سامنے آئے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد, گلگت بلتستان پائندہ باد. اللہ حافظ.